बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। इस खबर ये है कि अडाला जेल में आज इमरान खान की मुलाकात का दिन है और वही हुआ जिसका डर था। लिस्टें अडाला जेल में भेजी गई मगर वकला के अलावा किसी को भी अडाला जेल जाने की इजाज़त नहीं दी गई और अडाला रोड के ऊपर जगह जगह पुलिस के नाके लगाए गए हैं। आज दो वकील हैं जी, एक तो नियाजुल्लाह नियाज़ी साहब और उनके साथी, उन्हें नाके पर थोड़ी देर के लिए रोका गया, फिर उनको अडाला जेल जाने की इजाज़त दी गई। मगर दूसरी तरफ जब अलीमा खान, नौरीन खान और उज़्मा खान और बाकी फैमिली के लोग अडाला जेल की तरफ जा रहे थे तो उन्हें रास्ते में पुलिस नाके पर रोक लिया गया है। वहाँ पर उनकी तकरार भी हुई, सवाल उन्होंने किया कि आप हमें क्यों रोक रहे हैं, तो उन्होंने कहा जी कि हमें हुक्म नहीं है कि आपको आगे जाने दिया जाए। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक बेंच जिसने ये फैसला दिया था वो लापता है। एक दरख्वास्त पेंडिंग है तौहीन अदालत की, उसके ऊपर भी समाअत मुकर्रर नहीं की जा रही और मिलकर अब ये खेल खेला जा रहा है। और इसकी एक बुनियादी वजह इमरान खान से अगर बहनों की मुलाकातें हुई और जो वाज़ी तफरीक है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, अब इसको पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट भी भांप चुकी है और वही समझते हैं कि जिन लोगों की मुलाकातें हम करवा रहे हैं उनके ज़रिए तो बयानिया और इमरान खान को शायद कंट्रोल किया जा सकता है। अगर बहनों की मुलाकातें इमरान खान से हो गई तो वाज़े पैगाम आएगा। और अब तो खैर ये भी ख्याल किया जा रहा है कि पार्टी के अंदर क़यादत के ऊपर जहां नौजवान क़यादत ने अदम एतमाद का इजहार कर दिया तो शायद क़यादत की तब्दीली भी हो जाए। मैं रोज़ आपको इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर इससे पहले भी आगाह कर चुका हूं कि मेरी जितनी भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो नौजवान क़यादत है उनसे जब भी बात होती है वो अपनी सीनियर क़यादत के ऊपर अदम एतमाद का इजहार कर रहे हैं। अगर अदम एतमाद का इजहार ये ना भी करें तो इनकी असलियत इस वक्त कौम के सामने है। बैरिस्टर गौहर, बाकी लोग जो जेल में इमरान खान से मिलकर आए, इन्होंने इमरान खान की रिहाई के लिए अब तक क्या किया, ये सवाल बैरिस्टर गौहर से किया जा रहा है। सब अच्छे की आवाज़ लगाना और हंसी खुशी रहना शायद इन लोगों के अब नस्बुलैन में शामिल है। यही बात इमरान खान भी कर चुके, लेकिन नौजवान क़यादत अब इन्हें पूछेगी और ऐन मुमकिन है कि इनका गिरबान पकड़ कर इनसे पूछे कि तुम इमरान खान की रिहाई के लिए क्या कर रहे हो। ओहदे रखना, हुकूमतों के ऊपर बड़े बड़े जो ओहदे इनको एंजॉय करना, ये इमरान खान का मकसद नहीं था और ना ही इमरान खान का नज़रिया है। पाकिस्तान के अंदर पूरी कौम इसकी कीमत अदा कर रही है, लेकिन तहरीक इंसाफ के अंदर रॉन्ग नंबर्स जो आपको सेकंड टियर में और थर्ड टियर में भी नजर आएंगे, अब इन लोगों से नौजवान क़यादत ही सवाल कर रही है। आज अलीमा खान और ख़ानदान के बाकी लोगों के साथ तहरीक इंसाफ के लोगों को जाना चाहिए था, लेकिन वो गायब है, क़यादत कहीं नज़र नहीं आ रही। और जब भी सवाल होता है ना तो कहा जाता है कि आलिया हमजा ने ऐलान किया जी धरने का, इसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई फैसला नहीं है। एहतजाज अडाला के बाहर होगा, इसका पार्टी लेवल पर कोई फैसला नहीं किया गया। भाईजान, आपके ऐसे फैसले, मेरा ख्याल है कि तहरीक इंसाफ की नौजवान क़यादत तो इन्हें तस्लीम नहीं कर रही और एक बगावत हमें नज़र आ रही है नौजवान क़यादत के अंदर। और अब तो लोग ये सवाल कर रहे हैं कि अलीमा खान आगे बढ़ो और इस पार्टी की बागडोर को संभालो। मैंने सबसे पहले इस प्लेटफॉर्म पे अलीमा खान के हवाले से बात कही थी कि पूरी दुनिया के अंदर सर ये होता है और इस माहौल में जहां पर रूल्स ऑफ द गेम हर वक्त तब्दील किए जाते हैं, आपने एम्पायर्स अपने साथ मिला लिए, आप निज़ाम अपनी मर्जी से बनाते और गिराते हैं, तो वहां पर अगर अलीमा खान इस तहरीक को लीड करें तो इसमें मरूसियत की बात नहीं आती। वो लोग जिनके ऊपर इमरान खान भरोसा कर रहे हैं, और मुझे जिस शख्सियत ने ये बताया कि इमरान खान से जब सवाल हुआ कि खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो तहरीक कब चलाएगी, तो इमरान खान के ये अल्फाज थे कैटेगोरिकली कि मुझे इन लोगों पर अब यकीन नहीं रहा, इनकी परफॉर्मेंस हमारे सामने है कि बाहर कौन ऐसा है जो तहरीक चलाएगा। तो इमरान खान साहब को यकीनन अब ख़ानदान के लोगों को इस तहरीक की बागडोर जो है उनके हवाले करनी चाहिए और ये सिर्फ इमरान खान की रिहाई के लिए हो। दूसरी तरफ पार्टी की क़यादत जो है वो आपके सामने जो कुछ कर रही है, ये लोग, इनके पास शायद इतना भी इख्तियार नहीं रहा और ये इतने कमज़ोर हो चुके कि एक अमरीकी वफ़द पाकिस्तान आया और आप उस अमरीकी वफ़द से मुलाकात के लिए एक जो अपॉर्चुनिटी आपके पास थी, आपने इसे भी अवेल नहीं किया और अब ये स्पीकर और बाकी लोगों के ऊपर ये मामलात जो हैं वो डाले जा रहे हैं। अगर आतिफ खान, बैरिस्टर गौहर या बाकी लोगों के दरमियान कहीं कंसेंसस होता, बैठकर बात करते कि आतिफ खान तुम जा रहे हो, वो बताता कि जनाब मैं जा रहा हूँ, और इनको कहा जाता कि क्या आपको कोई इन्विटेशन आया, और ये बताते कि जनाब हमें इन्विटेशन नहीं आया। लेकिन जब वफ्द आकर चला गया, मुलाकातें हो गई, तो तब इन्हें याद आ रहा है कि जनाब हमें तो वफ्द ने जो एम्बेसी है उसने किसी किस्म का कोई दावतनामा नहीं भेजा और स्पीकर साहब जो है वो झूठ बोल रहे हैं। और अब इमरान खान की बहनों से मुलाकात करवाई जाएगी या नहीं, इसका फैसला आज पुलिस ने कर दिया नाके पर बहनों को रोककर। लेकिन एक और फैसला है, इमरान खान ने 2 दरखास्तें इस्लामाबाद की एक अदालत में दायर की। इन दरखास्तों में मौक़िफ़ अपनाया गया कि एक तो मुझे पर्सनल मौलजीन
तक एक्सेस दिया जाए और इसके साथ साथ मेरी बच्चों से बात करवाई जाए। अब रियासत कर क्या रही है, इन दो चीज़ों को बतौर हथियार इस्तेमाल करती है। वो चीज़ें जो इमरान खान के दिल के करीब हैं, ऑब्वियसली एक बाप की हैसियत से वो अपने बच्चों से बात करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें इजाज़त नहीं दी जा रही। आज फैसला आ गया इन दरखास्तों के ऊपर और शाहरुख अर्जुमन स्पेशल जज सेंट्रल ने अपने इस हुक्मनामे में क्या लिखा। वही कहते हैं कि सुप्रीटेंडेंट जेल हर हफ्ते इमरान खान की उनके बच्चों कासिम और सुलेमान से बात करवाएंगे और अदालती हुक्म की अल्फाज के रूह के मुताबिक अमल करते हुए अदालती हुक्म की तामीली रिपोर्ट 28 अप्रैल को जमा करवाई जाएगी। सुप्रिटेंडेंट जेल ज़ाती मौलजीन डॉक्टर आसिम यूसुफ, डॉक्टर फैसल सुल्तान और डॉक्टर समीना न्याजी को इमरान खान तक रसाई दें और ज़ाती मौलजीन जेल डॉक्टर्स की मौजूदगी इमरान खान का चेकअप करेंगे। इमरान खान का मेडिकल उनके ज़ाती मौलजीन से करवाकर जेल हुकाम इस रिपोर्ट को जमा करवाएंगे। अब अगर आप गौर करें तो इस वक्त जेल में इमरान खान को और उनके बयानी को कैसे कंट्रोल किया जा रहा है कि इनकी तवज्जो बच्चों से मुलाकात ना करवाने और वकील इसी काम में लगे रहें कि रोक लो मुलाकातों को। इमरान खान जेल जाएंगे और फिर इनकी तवज्जो जो मेन कॉज है उससे हट जाएगी। बहनों से मिलने की इजाज़त ना दी जाए ताकि बयानियाँ रुक जाएगा और ये एक प्लानिंग के तहत हो रहा है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, अब मुझे इस बात को कहने में कोई आर नहीं है, जो सेकंड टियर लीडरशिप है वो किसी न किसी तरह फैसिलिटेट करी है। कुछ लोग दानिस्ता तौर पर और कुछ लोग जो हैं वो उनको मालूम नहीं है कि वो इस्तेमाल हो रहे हैं और इमरान खान की मुलाकातें जिस तरह से रोकी जा रही हैं, जिस तरह से बयानियों को कंट्रोल किया जा रहा है। आपको मैं एक अपडेट दे दूं, जब मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जिस मकाम पर अलीमा खान और बाकी लोगों को रोका गया, वहाँ पर अलीमा खान ने मीडिया से इंटरेक्शन की है और उन्होंने एक पैगाम दिया है कि आज हम इमरान खान को मिलने के लिए आए हैं और उनसे मिले बगैर नहीं जाएंगे और अगर हमें इमरान खान से मिलने की इजाज़त नहीं दी गई तो फिर हम धरना दे देंगे। इससे पहले भी अलीमा खान लास्ट वीक जब मिलने के लिए गई तो उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई, उन्हें रोक लिया गया। फिर उसके बाद उन्होंने धरना दिया, शादी हॉल में उनको बंद कर दिया गया कई घंटे और उसके बाद उन्हें पुलिस वैन में बिठाकर एक वीराने में छोड़ दिया गया। तो आज अलीमा खान की तरफ से दोबारा ये वार्निंग जारी की गई कि अगर उनकी भाई से मुलाकात नहीं करवाई जाती तो फिर धरने के अलावा उनके पास कोई चारा नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को अब सोचना चाहिए ना कि अगर बहनों को मिलने नहीं दिया जा रहा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या लाएमल होगा। ये सिर्फ एक अब सियासी जंग तो नहीं है बल्कि पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हकूक़ की जंग है। इमरान खान जो हमारे बच्चों के हकूक़ की जंग लड़ रहा है, आज उसे उसके हकूक़ नहीं दिए जा रहे तो पार्टी क्या कर रही है। ये वो सवाल है जिसका जवाब अब क़यादत से नौजवान जो पार्टी का वर्कर है, जो नौजवान क़यादत है, अब वो ये पूछ रही है। और मैंने जैसे पहले भी कहा कि आप बहुत जल्द ये सवाल और ये सोच पीटीआई के अंदर देखेंगे कि अलीमा खान को जो तहरीक है उसे कंट्रोल अप करना चाहिए, इसे लीड करना चाहिए। मैं भी आपको इमरान खान के हवाले से एक और ख़बर भी दे देता हूँ। अडाला जेल में इमरान खान और बुशरा बीबी की ज़मानतों की समाअत का मामला था। दरख्वास्त लेकर अडयाला जेल में तो खैर इसकी समाअत नहीं हुई, जिस तरह तोशाखाना 2 की समाअत मुलतवी कर दी गई। स्पेशल जज हैं जी सेंट्रल इस्लामाबाद, शाहरुख अर्जुमन साहब, और उन्होंने ये ऑर्डर पास किया था कि इमरान खान की ज़मानतों की दरख्वास्त के ऊपर उन्हें अदालत के सामने पेश किया जाए। अडाला जेल के हुकाम ने जब ये ऑर्डर पढ़ा तो उसके बाद वो क्या करते, उन्होंने वही काम किया। उन्होंने जाकर बड़े साहब को पूछा होगा कि सर बताएं करना क्या है। तो उस पर एक उस वक्त जो एलामिया जारी किया गया और ख़बर बाहर आई जेल ज़राए से कि हमने जेल सिक्योरिटी के हवाले से स्पेशल कमांडोज़ कहें, स्पेशल सिक्योरिटी से आप नाम दें, उसकी दरख्वास्त कर दी है। अब उसके ऊपर क्या डेवलपमेंट हुई ये नहीं बताया गया, लेकिन आज जब पेशी की बारी आई तो जज साहब ने पूछा कि क्या कोई तहरीर, कोई ख़त आया है अडयाला जेल की तरफ से, तो उस पर उन्हें बताया गया कि इमरान खान को पेश नहीं किया जा सकता। फिर उन्होंने सवाल किया कि क्या आप पेश नहीं करते तो कोई वहाँ पर वीडियो लिंक मौजूद है जिसके ज़रिए इमरान खान की आज पेशी अदालत में मुमकिन बनाई जा सके। तो इसके ऊपर भी बताया गया कि जवाब उनका आ गया है और अडयाला जेल का जो इंटरनेट है वो डाउन है। आपने पाकिस्तान की मईशत को डाउन कर दिया तो इंटरनेट बेचारा क्या चीज़ है। और इमरान खान की आज भी अदालत में पेशी मुमकिन नहीं हो सकी। तो इमरान खान को, इमरान खान के बयानिए को, इमरान खान की मुलाकातों को और इमरान खान के बुनियादी हकूक़ को जिस तरह से पामाल किया जा रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जल्द एक पॉलिसी बनानी चाहिए, हिकमत अमली तय करनी चाहिए। और अगर आपने ये सब कुछ ना किया तो मुझे तो तहरीक इंसाफ की जो जितने भी रॉन्ग नंबर्स और क़यादत है ये माइनस होती हुई नज़र आ रही है। आपने देखा होगा कि पाकिस्तान में अब लोग नाम ले रहे हैं, बैरिस्टर गौहर का, बाकी लोगों का, तो जितने भी रॉन्ग नंबर्स हैं इनकी अब निशानदही भी होगी और अब इनका
ان کے گرد گھیرا بھی تنگ ہوگا، یاد رکھیے گا، کیونکہ یہ ووٹ پاکستان کی عوام نے آپ لوگوں کو پروٹوکول انجوائے کرنے کے لیے نہیں دیا، بلکہ عمران خان کی رہائی کے لیے۔ ویورز، میں کل ایک ڈاکومنٹری دیکھ رہا تھا اور بھٹو ڈائنسٹی کے اوپر ہی پوری ڈاکومنٹری بنائی گئی۔ اب بھٹو خاندان نے جمہوریت کے لیے کیا کچھ کیا یا نہیں کیا، یا وہ کیسی جماعت ہے، یہ الگ بحث ہے۔ اچھا، اس میں نا مرتضیٰ، شاہ نواز اور باقی جو خاندان کے لوگ تھے، میں نے ان کے انٹرویوز دیکھے، اور آج کے حالات اور اس وقت کے حالات میں مجھے کوئی فرق نظر نہیں آیا۔ بے نظیر روتی پھر رہی ہیں۔ انہوں نے جو آخری ملاقات اپنے والد سے کروائی گئی، اس کا وہ ذکر کرتی ہیں کہ وہ پورے اعتماد تھے، اور انہوں نے آخری وقت میں اپنے خاندان کے بارے میں بات کی، بچوں کے بارے میں بات کی، فیملی کو جوڑنے کی بات کی، اور جو پارٹی تھی وہ کچھ نہیں کر رہی تھی، اور پارٹی ایک طرف، خاندان کے لوگ ایک طرف، اور جو ورکر تھا وہ ایک طرف۔ اور اس وقت بھی ہمیں اسی قسم کی باتیں، آپ وہ ڈاکومنٹری جا کر دیکھیں، اٹ از اویلیبل آن یوٹیوب، اور اس میں وہ تمام انٹرویوز موجود ہیں۔ مرتضیٰ باہر آیا اور اس نے کہا کہ میرے پاس کوئی خبر نہیں ہے، لیکن میرے باپ کو قتل کر دیا گیا، اور ہم اسے کبھی بھی تسلیم نہیں کریں گے، اور جن لوگوں نے کیا، جن لوگوں نے یہ سب کچھ کیا، وہ جج کہاں ہیں، ان کا نام کوئی لیتا ہے آج فرق صرف اتنا ہے کہ عمران خان کی بہنیں اس وقت تکلیف میں ہیں، اپنے بھائی سے ملاقات کے لیے ان کی ملاقات نہیں کروائی جاتی، اور پارٹی کیا کر رہی ہے؟ پارٹی وہی کچھ کر رہی ہے جو پیپلز پارٹی نے، جو جماعت نے اس وقت کیا۔ ورکر کو یہ کہتے تھے کہ جناب سب کچھ ٹھیک ہے۔ اور ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ یہ ڈاکومنٹری کسی پاکستانی نے نہیں بنائی، بلکہ باہر کا ایک پلیٹ فارم ہے جی، میں اس کا لنک بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا، آپ جا کر ضرور دیکھیں، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ اس وقت پیپلز پارٹی کیا کر رہی تھی، اور بہنیں جیسا آج عمران خان کے لیے دربدر ہو رہی ہیں، تکلیفیں کاٹ رہی ہیں، دھرنے کی کال دے رہی ہیں، اور اس وقت بیٹے کیا کر رہے تھے لندن میں جب ان کو خبر ملی، اور پھر بیٹی جب اپنے باپ سے ملنے گئی تو ذوالفقار علی بھٹو نے بے نظیر کو کیا کہا، پورا خاندانی تباہ کر دیا، ختم کر دیا۔ اور آج کی جو پیپلز پارٹی ہے، یہ وہ والی پیپلز پارٹی نہیں ہے، یہ آصف علی زرداری کا برانڈ ہے، تو یہ فرق ہے۔ تو اب تحریک انصاف کو اگر آپ نے دیر کر دی، جو ورکر ہے نا، اس کو جگانے کی ضرورت ہے، وہ تو خیر سوال کر رہا ہے، لیکن علیمہ خان کو اب معاملات اپنے ہاتھ میں لینے چاہیے، اور اسے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کوئی یہ نہیں کہے گا کہ عمران خان مروثیت کے راستے پر چل پڑا۔ ان لوگوں نے جو سیاست کے اندر کاروبار، اور پھر ایک خاندان کا حصہ جو وہ پالیسیز بناتا ہے حکومت میں رہ کر، جو باقی حصہ ہے وہ کیا کر رہا ہے، ان پالیسیز کو انجوائے کرتا ہے بزنسز کے اندر۔ تو سر ہمیں ایسی جمہوریت نہیں چاہیے، اور علیمہ خان اگر سمجھتے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اور آپ لوگ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں، تو اس پر ضرور اپنے کمنٹ جو ہے وہ کیجئے گا۔ میں ویورز آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور ایم این اے جی ساجد مومن صاحب، انہوں نے اس حوالے سے ایک اعلان کیا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر عمران خان کو رہا نہیں کیا گیا تو پورا خیبر پختونخوا بند کریں گے، افغانستان جانے والے راستے، شاہراہ ریشم سمیت تمام بڑی شاہراہوں اور موٹر ویز کو بند کر دیا جائے گا۔ اچھا، اب دیکھیں، اس میں ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ یہ اعلان تو کر دیا گیا، اس فیصلے میں سب سے بڑی رکاوٹ کیا ہے؟ علی امین گنڈا پور، کیا وہ یہ کرنے دیں گے؟ اور پھر یہ بھی آپ یاد رکھیے گا کہ اگر یہ راستے بند کیے جاتے ہیں تو وہاں پر ان کی مرضی کا آئی جی بیٹھا ہوا ہے، تو کیا اسے فری ہینڈ دیا جائے گا؟ اس سے پہلے ہم نے کے پی کے اندر کچھ احتجاج ایسے ہوتے ہوئے دیکھے جہاں پر اساتذہ میدان میں آئے، نوکریوں کے حوالے سے کچھ ہیلتھ ورکرز میدان میں آئے، تو ان کے خلاف بھی فورس استعمال کی گئی۔ تو اگر یہ راستے بند کیے جاتے ہیں تو علی امین گنڈا پور کا کیا ریئیکشن ہوگا، اور کیا یہ واحد راستہ ہے وفاق کے اوپر پریشر ڈالنے کا، اور کیا یہ راستہ گورنر راج کی طرف تو نہیں لے کر جائے گا؟ میں نے جب بھی علی امین گنڈا پور کے کیمپ میں لوگوں سے بات کی، اور بڑے درینہ دوست ہیں ان کے، تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ اگر آپ نے پاکستان میں رہنا ہے تو کمپرومائز کریں۔ خان صاحب نے تو کمپرومائز نہیں کیا، میرا ہمیشہ یہ جواب ہوتا ہے، تو آپ کیوں کمپرومائز کر رہے ہیں؟ کے پی کی حکومت کو رکھ کر کیا آپ سیاست کے اندر اپنی پوزیشن کو مستحکم کر سکتے ہیں، اپنی کرسیوں کو تو پکا کر سکتے ہیں، لیکن عمران خان کی رہائی کسی طرح بھی ان کرسیوں پر بیٹھ کر اور کرسیوں کے ساتھ چمڑے رہ کر آپ اسے ممکن نہیں بنا سکتے۔ تو اس پر اب سوچنے کی ضرورت ہے، لیکن میں آپ کو بار بار یہ بتا رہا ہوں، علیمہ خان از دا لاسٹ ریزورٹ، اور یہ واحد راستہ ہے، علیمہ خان کو لیڈ کرنا پڑے گا پارٹی کے معاملات کو لے کر۔ میں بھی آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، کیونکہ تحریک انصاف پر اب تنقید ہو رہی ہے آج کل بہت زیادہ، کیونکہ ان کی جو سیکنڈ ٹیئر ہے تحریک انصاف کو، میرا خیال ہے کہ اب اس میں سے ہمیں نکال کر ان لوگوں کی بات کرنی چاہیے جو وجہ بن رہے ہیں، جیسا بیرسٹر گوہر ہیں۔ میں نے پہلے بھی کہا نا کہ اگر آپ کو پتہ تھا اور آپ کو یہ خبر تھی کہ کوئی وفد آیا ہوا ہے، تو پھر آپ کو کوشش کرنی چاہیے تھی اپنے طور پر کہ آپ ان سے ملاقات کرتے، لیکن آپ منتظر تھے
کہ کوئی بلائے گا تو ہم جائیں گے, نہیں تو ہم بیٹھے ہوئے ہیں. اور پھر اس کا حشر کیا نکلا آپ کے سامنے ہے. اب اسپیکر قومی اسمبلی صاحب کا جی اس پہ جواب آ گیا. وہ کہتے ہیں کہ میں نے امریکی وفد کے اعزاز میں ڈنر میں تحریک انصاف کو بھی بلایا, ان کے پاس موقع تھا, آتے اپنا موقع پیش کرتے, لیکن انہوں نے اس پر سیاست کی. امریکی وفد نے ہمیں جاتے ہوئے واضح کیا کہ ہم پاکستان کے اندرونی معاملات پر مداخلت نہیں کر سکتے. اگر میرے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تو پاکستان تحریک انصاف ٹوٹ جائے گی, یعنی پی ٹی آئی 2 حصوں میں تقسیم ہوگی. کچھ لوگ میرے حق میں سامنے آئیں گے اور پی ٹی آئی میں فارورڈ بلاک بن جائے گا, اور یہ بات کی جا رہی ہے. اچھا, میں نا اس فیصلے کو یا فارورڈ بلاک کو میں اس طرح سے نہیں دیکھتا. یہ لوگ جو اس وقت اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں نا, یہ کس کی وجہ سے بیٹھے ہوئے ہیں؟ آپ کی وجہ سے بیٹھے ہوئے ہیں نا. آپ نے ووٹ دیا, یہ اسمبلی میں پہنچ گئے. اگر فارورڈ بلاک بنتا ہے تو بن جائے, اس سے کیا پاکستان تحریک انصاف اور عوام کی جو جماعت ہے, جو عوام کا ووٹ ہے, وہ تقسیم ہو جائے گا؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ شیر عبد المروت کو جن لوگوں نے عمران خان کے نام پر ووٹ دیا, وہ اگر وہ فارورڈ بلاک بناتے ہیں تو ووٹ بھی اس فارورڈ بلاک کے ساتھ چلا جائے گا؟ کبھی بھی نہیں جائے گا. یہ عمران خان کی قربانی ہے, یہ عمران خان کی تحریک ہے, اور جو پاکستان کی عوام کی تحریک بن گئی. آپ جتنے مرضی فارورڈ بلاک بنائیں, یہ آپ لوگوں کو نمبرز کی ضرورت ہوگی, اور نمبرز اگر آپ کے پاس ہیں بھی تو آپ ان نمبر سے کیا فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ آپ کے سامنے باقر نچوی صاحب کا جو پورا معاملہ ہوا, آپ اٹھا کر دیکھ لیں. اس خبر کے اندر کیا آپ کو پتا چل رہا ہے کہ باقر نچوی صاحب کو جن لوگوں نے جا کر ووٹ دیا, یہ ایک آئی اوپنر ہے ان تمام لوگوں کے لیے جو ان لوگوں کو رائٹ نمبر سمجھتے ہیں اور تنقید کرتے ہیں. فار ایگزامپل, اطلاعات ہیں جی کہ ہائی کورٹ کے جسٹس باقر علی نچوی سپریم کورٹ کو بطور جج حلف برداری کا امکان 16 اپریل کو ہے. بالکل ٹھیک ہے. باقر نچوی صاحب آئے کیسے؟ باقر نچوی صاحب سپریم کورٹ میں تقرری کی منظوری 9-4 سے ہوئی. جوڈیشل کمیشن کے 4 ارکان نے تقرری کی مخالفت کی. اگر یہ 2 ووٹ اور ہوتے تو یہ تقرری نہیں ہونی تھی. لیکن باقر نچوی صاحب کو اس کرسی پر بٹھانے میں کس کا کام ہے اور کس کا یہ فیصلہ تھا؟ مخالفت میں ووٹ دینے والوں میں یحییٰ افریدی, منصور علی شاہ, منیب اختر, جمال مندوخیل نے بھی اکثریتی رائے سے اختلاف کیا. دوسری طرف کن لوگوں نے ووٹ دیا؟ بیرسٹر گوہر اور علی ظفر نے حکومت کا ساتھ دیا. تو سر بتائیں نا کہ یہ رائٹ نمبر ہیں یا رانگ نمبر ہیں؟ اب جب آپ ان سے سوال کرتے ہیں نا تو یہ آ کر آپ کو بھاشن دیں گے. علی ظفر بھی اور بیرسٹر گوہر بھی اور باقی لوگ بھی, ان کا سر جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں ہے. جو سیاست ہوتی ہے اور وہ سیاست, عوامی سیاست جب تک آپ نہیں کریں گے اس کے بغیر آپ کو نتائج نہیں ملیں گے. لیکن انفارچونیٹلی یہ فیصلے ایسے ہیں کہ خان صاحب نے کھمبے کو بھی کہا کہ کھڑے ہو جاؤ, تو کھمبا بھی الیکشن میں کھڑا ہو گیا, اسے بھی ووٹ پڑ گیا. میرے لیے سب سے حیران کن اگر کوئی الیکشن میں شخصیت تھی تو وہ لطیف کھوسہ صاحب تھے. آخری دنوں میں انہوں نے پتا کیا کیا؟ انہوں نے عمران خان کے حق میں بیانات دینا شروع کر دیے. انہوں نے کہا یار یہ برانڈ بک رہا ہے, لہٰذا اس برانڈ کو ہماری دکان میں ہونا چاہیے. تو انہوں نے بیچنا شروع کر دیا. لوگوں نے کہا کہ جناب یہ تو ٹھیک ہے کام, اور پھر پاکستان کی عوام چونکہ عمران خان کی بات ہو رہی تھی. اب جسٹ امیجن کریں, جو شخص اور پاکستان میں جو طبقہ عمران خان کی بات کرتا ہے, عوام اس کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے. یہ ڈیفرنس ہی ہے نا. تو جو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ فارورڈ بلاک بنے گا, بنا لو تسی فارورڈ بلاک. اگر فارورڈ بلاک بنانے سے عمران خان کا ووٹ بینک تقسیم ہوتا ہے تو سرکار یہ بھی آپ کام کر کے دیکھ لیں اور آپ کو پتہ لگ جائے گا. کامران مرتضیٰ صاحب اچھا ہی ہوا جی, انہوں نے یہ بیان دے دیا. اور میں کبھی بھی جمعیت علماء اسلام فے کو پاکستان تحریک انصاف کا سجن نہیں سمجھتا. ان کے فیصلے 26ویں ترمیم کے ثمرات پاکستان کی عوام تک پہنچ رہے ہیں, اور زہر آلودہ یہ پھل ہے جو ہمیں کھانا پڑ رہا ہے. کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ کیونکہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بار بار مذاکرات کرتے ہیں تو انہیں اب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہی مبارک ہو. ماضی میں اگر آپ ان کی جماعت کے پوری کہانیاں اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ بھی امریکہ سے سوال کرتے رہے کہ ہمیں اقتدار دیں بے نظیر کے ٹائم پہ, اور ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے. یہ کس طرح جمہوریت کی بات کرتے ہیں؟ یہ کس طرح پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہونے؟ اور اگر عمران خان بات کرے تو جناب وہ بالکل غلط ہے. آپ سامنے بیٹھ کر, سامنے بٹھا کر, آمنے سامنے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی تعریف کریں تو وہ ایک طرح سے حلال ہو جائے گا, اور دوسری طرف تحریک انصاف کرے گی بات تو وہ حرام ہے. تو پاکستان کے اندر یہ جو کلرجی کلاس ہے نا جی, اس نے ہمیشہ اسی قسم کے فتوے جاری کیے, کرتے ہی کچھ ہیں اور پاکستان کی عوام کو ہی کچھ اور بتاتے ہیں. ایک اور بھی واقعہ اسمبلی میں ہوا ہے جی, آج کافی ساری خبریں میں آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کر دیتا ہوں. عمر ایوب صاحب, انہوں نے یہ کہا اور ذرائع کنفرم یہ کرتے ہیں بقول ان کے کہ جنید اکبر کی تقریر کو قومی اسمبلی سے غائب کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, اب اس پر ان کا جو سٹیٹمنٹ تھا وہ کیا ہے؟
वही कहते हैं कि मेरे ज़राए ने कन्फर्म किया कि जुनैद अकबर की तकरीर किसी याजूज माजूज या इबलीस या CIA या मुसाद ने कौमी असम्बली के रिकॉर्ड से डिलीट कर दी है। ये कौमी असम्बली की प्रॉपर्टी है, इस पर स्पीकर से मुतालबा है कि आप एक्शन लें। और आपको व्यूअर्स याद होगा कि तकरीर ड्रोन हमलों के हवाले से की गई, तो पाकिस्तान के अंदर किस किस्म का प्रेशर है ये आपके सामने है। वो लोग जो इन बातों को रिपोर्ट करते हैं वो भी आप देख लें। मेरे लिए व्यूअर्स आज एक और ख़बर बहुत ही तकलीफ दे थी। पाकिस्तान से कुछ अच्छी खबरें तो नहीं आ रही, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये आपके साथ हमें शेयर इसलिए करना पड़ती हैं ताकि आपको पता चले कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हो क्या रहा है। खबर के मुताबिक पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास हुआ और वहाँ पर कुछ लोगों ने सवाल किया। एक जनरल साहब वहाँ पे बैठे हुए थे, रिटायर्ड जनरल हैं, उनसे, और फिर उनका आगे से क्या जवाब आया। खबर पहले आप सुन लें और आपको पता लगेगा कि पाकिस्तान में हर कुर्सी पर रिटायर्ड जनरल इस वक्त क्या काम जो है वो कर रहा है। क्राक्रम हाईवे के बजट में तब्दीलियों के दौरान पैमरा रूल्स की संगीन खिलाफ वर्जियों पर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में बहस हुई। ये उसका उन्वान था उस अकट का, उस सिटिंग का। आमिर डोगर साहब बोले कि हमने तो जब चेयरमैन वाबडा देखे जर्नैल ही देखे। जुनैद अकबर ने कहा कि आइंदा भी आप जर्नैलों को ही देखेंगे। शिबली फराज ने चेयरमैन वाबडा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सज्जाद गनी को मुखातिब करते हुए कहा कि किस बुनियाद पर आपने डिज़ाइन तब्दील किया, आप होते कौन हैं, अपने आप को खुदा समझते हैं, ये किस किस्म की अना है। मैंने बहुत पहले ये बात कही थी आप तमाम दोस्तों को मुखातिब करते हुए कि पाकिस्तान के अंदर जब सियासतदान सियासत को बतौर एंटरप्राइज या कारोबार देखते हैं ना, तो फिर नतीजा पाकिस्तान जैसा ही निकलता है। इकॉनमी तबाह, लोग नौकरियों के लिए दूसरे ममालिक में जा रहे हैं, और जो लोग पाकिस्तान से बाहर जाकर काम करते हैं और रेमिटेंसेस पाकिस्तान में भेजी जाती हैं तो कहते हैं कि देखिए हमारे ऊपर इत्मीनान है भाई, आपके ऊपर अदम इत्मीनान था तो लोग बाहर चले गए, और ऑब्वियसली उन्होंने पाकिस्तान जो उनका मुल्क है ये पैसा पाकिस्तान में भेजना है। अब पाकिस्तान में सर ये भी कानून पास होना चाहिए कि कोई रिटायर्ड जनरल पाकिस्तान के किसी इदारे का सरबराह नहीं बनाया जाएगा। तब आप देखेंगे तब्दीली आएगी ना। ये लोग खुद ख़राब हैं, ये जो सियासतदान है ना, इनके साथ डीलिंग करके अपने इक़्तिदार को पक्का करने के लिए सब काम डालते हैं और फिर बाद में कहते हैं कि देखें पाकिस्तान के साथ, जमहूरियत के साथ बड़ा जुल्म हो रहा है। और मुझे इसमें 1% भी कोई शक नहीं है कि जिस दिन नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ हुकूमत से बाहर हुए ना, तो वो अपने उन रुफ़का के बारे में जो इस वक्त एक पेज पर हैं, इनके खिलाफ एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानियां बनाएंगे और कहेंगे कि देखो हमारे साथ धोखा कर दिया, हमारे साथ एक पेज पर थे और आज हम कहां पर खड़े हैं। तो जब सियासतदान कमज़ोर होता है ना, अपने आप को आवाम के साथ कनेक्ट नहीं करता, तो नतीजा पाकिस्तान जैसा निकलता है। ये जो कुछ हालात हमारे सामने है। सनाउल्लाह मस्ती खेल ने कहा कि दासू डैम 4 अरब का प्रोजेक्ट था, 36 अरब तक कैसे पहुंच गया। जहां देखें जर्नैलों के खांचे नजर आएंगे, प्रोजेक्ट की रकम कहां से कहां पहुंच गई और यहां आंखों पर मिर्चें डाली जा रही हैं। चेयरमैन वाबडा सज्जाद गनी, इंतहाई माजत के साथ, मैं एक प्रोफेशनल इंजीनियर हूं और 45 साल का तजर्बा है। मैं एक बैनुल-अक़वामी हायरिंग तरीके से वाबडा का चेयरमैन मुंतखब हुआ। इस मामले को फौज से ना जोड़ा जाए। ठीक है सर, नहीं जोड़ते, माजत चाहते हैं। मेरा ख्याल है कि सनाउल्लाह मस्ती खेल ने भी माजत की होगी। उसके बाद चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जुनैद अकबर के रिमार्क्स ये थे कि आपसे पहले वाले और इससे पहले वाले भी इसी इदारे से थे। तो सर ये जब कोई कहता है ना कि सरबराह, मुझे एक इंटरनेशनल एक तरीक़ाकार था जिसके ज़रिए मैं मुंतखब हुआ, सवाल ये नहीं है। जिसका काम है, जब आप अपने काम से हटकर दूसरे काम शुरू कर देते हैं तो नतीजा, मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि नतीजा पाकिस्तान जैसा निकलता है। क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हमारा वतन जो इसलिए नहीं बनाया गया था कि कुछ लोग इसके ऊपर हुक्मरानी करें, पाकिस्तान की आवाम को जो शिकारी है वो शिकार समझकर रोज़ाना इसका शिकार करें। मुझे बहुत अच्छा लगा, अब तो खैर पाकिस्तान में लोग ये बात भी कर रहे हैं, हमारे बड़े सीनियर सहाफ़ी भी अब ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि ये मुल्क शिकारगाह बन गया। तो सर मैंने तो हमेशा इस पाकिस्तान को शिकारगाह के तौर पे ही देखा। इसकी वजह क्या है, जब मैं बरतानिया में यहाँ पर रूल ऑफ लॉ या दुनिया के किसी हिस्से में जब हम ट्रैवल करते हैं तो रूल ऑफ लॉ को देखते हैं। हुक्मरान जितना मर्जी बड़ा तगड़ा और जाबिर ही क्यों ना हो, लेकिन जब कानून की बात आती है ना, तो आपको कानून के दर पर हाजिरी देना पड़ती है। कानून आपके दर पर हाजिरी नहीं देता। जिस तरह अदालतें बाबूजी के लिए चल कर गई, बोरिस जॉनसन के हवाले से एक छोटा सा वाक़या पेश आया, लेकिन यहाँ कानून और अवाम की नज़र में ये बरतानवी अवाम के साथ दगा था, धोखा था, फरेब था कि पूरी बरतानिया की अवाम को आपने कहा कि आप घरों में रहें, लॉकडाउन है और आप जो 10 डाउनिंग स्ट्रीट में पार्टी कर रहे हैं,
تو پھر ایک پولیس افسر نے, یہ کوئی بڑا کوئی آئی جی لیول کا کوئی بندہ نہیں تھا, ایک عام سا پولیس آفیسر, وہ جا کر بورس جانسن سے انکوائری کرتا ہے. تو سر ہماری کوالٹیز بینگ اے مسلم تو ساری ان کے پاس آ گئی, تو ہمارے پلے کیا آیا؟ ہمارے پلے یہ جو ریٹائرڈ جرنیل ہیں یہ آئے, اور وہ کیا کر رہے ہیں وہ آپ دیکھ لیں. تو پرابلم سر یہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے. قانون پاس کروائیں کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی ریٹائرڈ جرنل کسی بھی ادارے کا سربراہ نہیں بنے گا, اور یہ پاکستان جیسی ڈیموکریسیز جہاں پہ ہوتی ہیں وہاں پر یہ فیصلہ یقیناً ضرور ہونا چاہیے. ویورز, یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.